बच्चों के अदब के हवाले से ज़ेबरस ज़ेबी आप सबसे मुखातिब हूँ और इसी हवाले से आज हमारा ये प्रोग्राम भी है, मुशायरा भी है। बच्चों के अदब की ज़रूरत, अहमियत, मकासद और शौरा व दबर और रसाइल का किरदार। तो बच्चों के अदब पे बात करते हुए चंद सवालात हम सब के जहनों में आते हैं कि क्या बच्चों के अदब की तख्लीक की ज़रूरत क्या है, क्यों इसकी अहमियत है, क्या इसका मकसद है। बच्चे हमारी ज़िंदगी का हम सब जानते हैं कि लाजमी जुज़ हैं। उनके बगैर ज़िंदगी और ज़िंदा रहने का फ़लसफ़ा बेमायने नज़र आता है। उनके दम से कायनात की तमाम खूबसूरती और बहार है। बच्चों से कीमती नेमत और गौहर दुनिया में शायद कोई और है ही नहीं, और इस गौहर को महफूज रखना हम सब की ज़िम्मेदारी है। आज के ये बच्चे कल कौम के मेमार और मुल्क वतन की तरक्की और खुशहाली के बुलंद तरीन सतून बनते हैं, लेकिन ये सिर्फ उसी वक्त मुमकिन होता है जब बच्चों की तालीम और तरबियत में वालिदैन, समाज, असातिज़ा और अहले कलम तबका अपना किरदार मज़बूत अंदाज में अदा करे। बच्चों की मतवाज़न शख्सियत और किरदार साजी उसकी जिस्मानी व ज़हनी नशोनुमा की बुनियाद पर होती है। बच्चों के अदब के ज़रिए एक अदीब बच्चे के बातनी व नफ्सियाती निज़ाम और शख्सियत के माबैन यानी जिस्म और दिमाग में एक तवाज़ुन पैदा करता है। एक समझदार शायर और अदीब बच्चों की फ़ितरत, उम्र, नफ्सियात, रुझानात, माशरत और माहौल और उसकी दिलचस्पी और उसके मसरत के अनासर को मद्देनज़र रखकर बच्चों की ज़हनी सतह पर जाकर उसके मिजाज, ख्याल व फ़िक्र और जहन के मुताबिक अदब तख्लीक करता है। दौर हाजिर में हमारे माहौलियात और रवायत इक़दार में जिस तेज़ी से तब्दीलियाँ रूनुमा हो रही हैं, वो भी बच्चों और नस्ल नौ को ज़हनी कशमकश में उलझा कर रख देती हैं। मगरबी कल्चर और तहज़ीब की अलगार ने बच्चों की आदात, ग़िज़ाइयात, मलबूसात, फ़ैशन और रहन सहन को मुतासिर किया है। छोटा भीम, टॉम एंड जेरी, बारबी डॉल और बहुत सारी चीज़ें हैं। मैं किस किस का जिक्र करूँ। देख देख कर हमारे बच्चे अपनी सकाफ़त से भी दूर हो रहे हैं, और बहुत सी और दीगर चीज़ें हैं। विजुअल मीडिया यानी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, शुक्रिया। विजुअल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सोशल मीडिया और डीवीडी, टच सेल, वीडियो गेम, टीवी, कंप्यूटर, इंटरनेट की मौजूदगी में इस शहर के बच्चों को प्रिंटेड अदब की तरफ राग़िब करना एक मुश्किल तरीन चैलेंज है, लेकिन नामुमकिन नहीं है। अभी हमने कोशिश की है और माशाल्लाह से हमारे नवासे जो है वो किताबें आजकल पढ़ने लगे हैं। खैर बाहर की दुनिया की तो बात ही नहीं है, वहाँ तो बच्चे किताब पढ़ते हैं। बहुत किताब से मोहब्बत का एहसास दिलाया जाता है। प्रिंट मीडिया तेज़ी से डिजिटल मीडिया में तब्दील हो रहा है। निसाबी और गैर निसाबी कुतुब जिनमें बच्चों के अदबी रसाइल भी शामिल होते हैं, वो बच्चों की जहन साजी में एक अहम किरदार अदा करते हैं। पाक व हिंद के रसाइल में फूल साथी, बज़्म कुरान, टॉफ़ी, पयाम तालीम, बच्चों की दुनिया, नौनिहाल, खिलौना, बेशुमार मैगज़ीन है जिन्होंने अपना अपना किरदार अपने अपने वक्त में बहुत हुस्न खूबी अदा किया है। और दीगर रसाइल, जराइद और कुतुब बच्चों को मालूमात, तफरी, उनकी ज़हनी नशोनुमा के साथ साथ उनकी अखलाकी और दीनी तरबियत का एहतमाम भी करते हैं। अल्लामा इकबाल ने जो तिफली अदब तख्लीक किया है, उसमें बच्चों को खुदाशनासी और खिदमत इंसानियत की तरफ माइल किया है। लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, ज़िंदगी शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी। और इसमाइल मिरेटी ने बच्चों के लिए बेहतरीन अदब तख्लीक किया। सूफ़ी तबस्सुम, मैशर बदायूं ने, माइल खैराबादी और डिप्टी नज़ीर अहमद, मोहम्मद हुसैन आज़ाद, अहमदीन कासमी, बेशुमार नाम है। मैं किस किस का नाम लूँ। खातिर गजनवी, मंजर आरफी, तनवीर फूल साहब हमारे दरमियान आज मौजूद हैं। माशाल्लाह उन्होंने भी बच्चों के अदब पर बहुत काम किया है। हकीम सईद ने भी 1953 में बच्चों के लिए नौनिहाल जारी किया। मसूद अहमद बरकाती ने भी इसे जारी किया, लेकिन ये ग्रोही सियासत की जद में आ गया और बाद में ये इतना ज़्यादा वो नहीं रहा। बच्चों के अदब में माशाल्लाह महमूद शाम, मोहसिन आज़म, मोहसिन मलिया आबादी और बेगम इम्तियाज़ अली ताज, मोहम्मदी बेगम, फिर गुलाम अब्बास, अहमदीन कासमी, मोहम्मद शेख मिर्ज़ा फूल निकालते थे लाहौर से। अभी भी मुझे नहीं पता उनका मैगज़ीन निकल रहा है या नहीं। तालीम और तरबियत एक मैगज़ीन, जावेद इम्तियाज़ी, जी बिल्कुल, वो बहुत काम उन्होंने किया इस हवाले से, मोहम्मद शेख मिर्ज़ा ने। और दीगर लिखने वालों में तो बेशुमार लोग हैं, और मेरे अपने भी 3 मजमूए बच्चों की शायरी पर शाया हो चुके हैं। फूल, कलियाँ, खुशबू, चाँद सितारे आसमां और कहकशां दर कहकशां। मैं इन नज़मों के उन्वानात और मौज़ूआत पर पुरअसर दिलचस्प बच्चों की इल्मी व ज़हनी इस्तेदाद और नफ्सियात के मुताबिक लिखने की हमें कोशिश करनी चाहिए। और कोशिश ये करनी चाहिए कि बच्चों के लिए जो हम अदब तख्लीक कर रहे हैं वो सैल मुमतना में लिखा जाए। नज़में बहुत सी हैं, मेहनत का समर, इम्तिहान, मियाँ नन्हे मियाँ के बहाने, नटखट, आयज़ा की बारबी, इम्तिहान, उठ बांध कमर क्या डरता है। यानी हर उम्र के बच्चों के लिए अलग अलग मौज़ूआत और अलग अलग तरीके से हम अदब तख्लीक करते हैं। इसमें बहुत सारे
اگر ہمارے چھوٹے بچے ہوتے ہیں، بچوں کو اگر ہم نے اخلاقیات کی اگر تربیت کرنی ہے تو مہمان نوازی، سونے جاگنے کے اصول، صفائی، وعدہ خلافی، اتحاد و اتفاق، رب کا شکر ادا کرنا، اور پھر منہ میاں کے بہانے، ورزش، اعضاء کے نام، اسلامی مہینوں کے نام، کھلونے، کرنسی، بر اعظم، سبزی، پھل پھول، موسم، ٹرانسپورٹ، اس طرح سے جو انگریزی کی جو نظمیں ہیں ان کے بھی تراجم میں نے کیے ہیں، اور ان کو بھی ہمارے ادب میں، ہمارے بچوں کی شاعری میں نے شامل میں نے کرنے کی کوشش کی ہے. تو ہماری اس خالص روزمرہ کی بول چال اس میں استعمال ہونی چاہیے، جو بھی بچوں کے لیے ادب تخلیق کر رہے ہیں، بچوں کی معلومات میں تاکہ اضافہ ہو اور ان کو بات سمجھ میں آ جائے. ان کو سن کر پڑھ کر بچہ سب سے پہلے خوشی محسوس کرے، اور تحریر کی مقصدیت اور علم و الفاظ کے ذخیرہ اس کے حافظے میں بھی محفوظ ہو جائے، کیونکہ ہم بچوں کو معلومات بھی دے رہے ہیں ساتھ ساتھ. ایک بچوں کے ادیب کی یہی خوبی ہوتی ہے کہ وہ سہل عام فہم زبان میں خوبصورت انداز میں اپنی نثر کے ذریعے یا نظم کے ذریعے اپنی تہذیب، ثقافت، دینی اور دنیاوی معاملات، علم، معلومات کو اور بچوں تک کو پہنچاتا ہے. اور اس میں بچوں کے لیے جو وہ اس میں بہت ساری چیزیں بچوں کو سکھاتا ہے، محاورے، تشبیہات، استعارے، اصطلاحات، تذکیر و تانیث، واحد جمع، یہ سب چیزیں روزمرہ کی زبان، یہ جو بھی چیزیں ہیں یہ سب ہم اپنے بچوں کو سکھاتے ہیں اپنی نظموں کے ذریعے، اپنی شاعری کے ذریعے، اپنے ادب کے ذریعے. تو لیکن اس بات کو مد نظر ضرور رکھنا چاہیے کہ زبان و اسلوب، گرامر، جملوں کی ساخت، بیان درست ہو، معیاری ہو، سہل ہونا چاہیے، ابلاغ مؤثر اور آسان ہو. جو بھی معلومات ان کو دی جائیں بچوں کے ذوق، ان کی پسند، دلچسپی، فہم و ادراک اور جذبات و احساسات سے مطابقت رکھتی ہوں، بچوں کے لیے مفید اور نفسیاتی تسکین اور ذہنی قبولیت کا باعث ہو، حقیقی زندگی سے قریب تر ہوں، سچ پر مبنی ہوں، حقائق اور سائنسی دلائل کے معیار پر پوری اترتی ہوں. بچے آج کل کے آپ کو ہمیں پتہ ہی ہے کہ کس طرح کے بچے ہمارے ماشاءاللہ، بچوں کے اندر تحقیق و تجسس کے جذبے کی تشفی وہ کر سکے، ہم جو بھی ادب تخلیق کر رہے ہیں. اس عہد کا بچہ شعوری طور پر کافی آگے کی سوچتا ہے، وہ ہر چیز کی توسیع، دلیل، حقیقت اور اصلیت جاننا چاہتا ہے. وہ کمپیوٹر اور انٹرنیٹ کی دنیا میں، چاند، سیاروں اور نئی نئی دنیاؤں کی دریافت میں دلچسپی رکھتا ہے. تو بچوں کے ادب کے ذریعے ایک ادیب ان کی شخصیت کی اعلیٰ صفات کو اجاگر کر سکتا ہے. محنت، محبت، حب الوطنی، چھوٹوں سے پیار، بڑوں کی عزت، محفل کے آداب، انکساری، خوش اخلاقی، فروبرداری، یہ ساری چیزیں بچوں کے اندر جو ہیں وہ پیدا کی جا سکتی ہیں، لیکن بچوں کے ادب کے ذریعے. واضح رہے کہ بچوں کا ادب بچے کی پیدائش سے لے کر 14 یا 15 برس کی عمر تک کا احاطہ کرتا ہے. ریٹنگ کے لحاظ سے سب سے زیادہ اطفال ادب برطانیہ میں تخلیق کیا جاتا ہے، یعنی 95% ادب جو ہے بچوں کے لیے برطانیہ میں تخلیق کیا جاتا ہے. اور اسی طرح شہر لندن میں 100% ادب جو ہے وہ بچوں کے لیے تخلیق کیا جاتا ہے لندن میں. اور پھر ہالینڈ میں 80% ادب جو ہے وہاں کے شعراء و ادب جو ہے بچوں کے لیے تخلیق کرتے ہیں. جاپان میں 79%، امریکہ میں 77%، ترکی میں 56%، چین میں 55%، اور ہندوستان میں 35%، اور پاکستان میں 25%، ایران میں 19%، اور سب سے کم افغانستان میں 11% شائع ہوتا ہے. اس کا مطلب ہے ہمیں تھوڑی سی اور توجہ دینی پڑے گی. تو بچوں کے جو غیر ملکی ادیب ہیں، انہوں نے جو بچوں کے لیے ایک خاتون ہیں جو ادیبہ ہیں، وہ ہیں این بیلیٹن. انہوں نے بچوں کے لیے بے شمار کتب لکھی، قریباً 800 کے قریب. آج بھی دنیا بھر کے 26 ممالک میں ان کی کتابوں کی اشاعت پر انہیں جو رائلٹی ملتی ہے وہ بچوں کی فلاح بہبود کے کاموں کے لیے انہوں نے وقف کر رکھی ہے. رائلٹی ملتی ہے، انہوں نے فلاح بہبود کے لیے وقف کر رکھی ہے. اور ان کے ناولوں کے تراجم 90 زبانوں میں کیے گئے ہیں. اور ہمارے یہاں اردو میں بہت سے نام ہیں، سید ذاکر اعجاز، آفتاب احمد، انہوں نے مطلب ابراہیم رامے، اور انہوں نے مطلب میں یہ مختصر کرتی ہوں. تو ان لوگوں نے بھی بچوں کے لیے کافی ادب تخلیق کیا ہے، اور بچوں کا ادب تخلیق کرنے والے ادیب کو بہت ہلکا تصور کیا جاتا ہے، جو میں آخر میں بات آپ سے کر رہی ہوں. وجہ کیا ہے، کیوں نہیں ہمیں بچوں کا ادب تخلیق کرنا چاہتے؟ اس لیے کہ جو بچوں کا ادب تخلیق کرتا ہے اس ادیب کو بہت ہلکا تصور کیا جاتا ہے. اس کو دوسرے ادیبوں کے مقابلے میں نہ داد ملتی ہے، نہ مساوی حقوق و مراعات و عزت و مرتبہ ملتا ہے، نہ ہی اس کی مالی اور اخلاقی سطح پر کوئی سرکاری اور غیر سرکاری ادارہ حوصلہ افزائی کرتا ہے، نہ ہی اس حوالے سے مشاعرے، کانفرنسیں، مباحثے اور مذاکرے منعقد کیے جاتے ہیں. پہلے ایوارڈز اور اعزازات دینے کا ایک سلسلہ شروع کیا گیا تھا، وہ بھی اب ختم ہو گیا ہے. بچوں کے رسائل اور کتب کے لیے کاغذ کے نرخ، مصنف اور پبلشر کی قوت برداشت سے سب کچھ باہر ہے. بچوں کی کتابت میں طباعت، گیٹ اپ، ڈیزائن، تصاویر وغیرہ کا فقدان ہوتا ہے. اس کے علاوہ جو ہے بس میں یہیں ختم کرتی ہوں. تو میں یہ چاہوں گی کہ ہم تھوڑا سا اپنی طرف سے کوشش کریں کہ وہ باہر کے بچوں کے لیے نہیں، کم از کم یہی سوچ کے جو ہمارے گھر کے بچے ہیں ہم ان کے لیے کچھ نہ کچھ تخلیق کریں. تو میں یہاں پر ایک دو چھوٹی سی نظمیں اپنی